इसको देखें यहाँ से कैसा नजर आता है। पूरा दिन आज प्राइवेट की तरफ निकल गया है। बराई हो रही यूनिवर्सिटी रोड पे भी पूरे ये माजरत ही कर सकते हैं भाई, पूरा दिन सदर में निकल गया। इधर अगर आके बैठे सुकून करे, कोई टेंशन नहीं, रास्ते की भी आ जाए झुंडा छूटेगा। दाल बड़ी खतरनाक टाइम पे गली है कि 12 बजे आप मेरे पास पहुंचो यहाँ पे। ये 25 किलोमीटर ऐसा दर्द कर रहा था ना। ठीक है पैसे मिलते हैं प्राइवेट से, लेकिन महंगा पेट्रोल है भाई, इतनी दूर से जाना अजाब बन जाता होता है। 25 किलोमीटर अच्छे बंदे की निशानी नहीं होती कि जो बंदा गलत बयानी करे। नॉर्थ को गले लगा लेता हूँ लेकिन इधर नहीं आता हूँ। काम तो हो रहा है भाई, नजर तो आ रहा है। आ जाए आ जाओ और आम चूप। हाशिम और मैं पहुंचाया हूँ उटी उटी अल्हम्दुलिल्लाह। शहर फैसल है और ये है सामने कारसाज वाला पुल। यहाँ से दोबारा वापसी लाइट हाउस 150 km। ठंडी यख राणो को 0 की तक है जी। 8:10 पे ऑनलाइन आया हूँ और सुबह सुबह मेरे गोले पे बारिश हो रही है। क्या बात है, क्या बात है। खूबसूरत छोटी छोटी निकी निकी, बहुत ही ज्यादा नहीं लेकिन हल्की फुल्की हो रही है। इसका मजा लेते हैं। ये भाई सुबह सुबह उठे हैं, डायरेक्ट जन्नत में जाना चाहते हैं। ओरिजिनल 1 नंबर जन्नत में। हिसाब आप लोगों ने लगाना है कि कैसे जन्नत में जाना चाहते हैं। 5 से 16 में शहर ईरान यहीं से। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं ठीक ठाक हूँ। आया हूँ जी ऑन वाली लाइन पे। पीर का दिन है। देखो जी मौसम तो कमाल का हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और आते ही मैंने राइड भी अच्छे वाली फाड़ ली है। इन्हें ड्रॉप करते हैं ब्लॉक 5 शहर ईरान। हल्की हल्की बूंदाबांदी हुई है, खूबसूरत लग रहा है फेस 2 भी। ओए हो ये क्या हुआ जी? ये भाई साहब ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे लेकिन चढ़ दीवार पे गए, टांग दिया पकड़ के। कितना बड़ा जुल्म है। और ये बराबर में जो घर है ना, इधर भी मैंने कई दफा गुस्से हुए देखे हैं। पूरे रात को निकलते हैं ये भाई साहब। लोगों को इधर अंदाजा नहीं रहता क्योंकि बाहर से आते हैं। और ये जो लॉन्ग वाले ड्राइवर होते हैं ना, थोड़ा थोड़ा इनका वैसे भी होता है तो इनको समझ नहीं आती कि कहाँ जाना है। इस वजह से यहाँ पे बहुत एक्सीडेंट होते हैं। इस दीवार के ऊपर तो मैंने बहुत सारे डंपर चढ़े हुए देखे हैं और खासकर रात। खैर असी अपनी राइड लाए के आए हैं जी। आए एस मोरी चू निकल के ये सामने आ गया विंसी मॉल और ये मेन शहर ईरान पे ड्रॉप कर दिया। आज का दिन बहुत लंबा चौड़ा होने वाला है। सिस्टम है, गड़बड़ है, बहुत बड़ी गड़बड़ है। इस स्कूल पे ड्रॉप किया है जी। इस स्कूल पे मैंने पूछा कि स्कूल ओपन के, कहते हैं नहीं अभी टीचर्स के लिए ओपन हुए, टाइम है अब 3 तारीख से प्रॉपर बच्चे आना शुरू होंगे। मैं सही। यहाँ पे ड्रॉप करने के बाद अब जाना उधर ही पड़ता होता है तहीद कमर्शियल। अच्छा ये आइकन टावर भाई गया, रियाजू के हाथ से गया। 500 रुपए में वापस फेस 1। ये लो जी यहाँ पे लाके ड्रॉप किया है। ये देखें जी यहाँ पे ये काम चल रहा है। ये बिल्कुल फेज 1 का इलाका है। अब इसमें चेंजिंग है प्रोग्राम में, बताता हूँ। यहाँ से वापस जाना पड़ेगा वरना बंदा जा सकता था। ये दरवाजा नहीं बंद करके गया था। प्रोग्राम में चेंजिंग ये है कि प्राइवेट बुकिंग शरीफ तशरीफ लाई है एक अरसे के बाद और उनको पिक करने के लिए बड़ा लंबा जाना पावना, बड़ा लंबा। ये है टोयोटा शोरूम, सामने है ओल्ड कुरंगी रोड। और मैं इत्थे इन्हू लाया है ते मैनू बड़ा लंबा चौड़ा जाना है। मैं तुहानू दसना की करना है। टाइम साढ़े कोल थोड़ा। ये मेरी राणो के नानके हैं, यहाँ पे बैठ रहा हूँ। कॉल तो टाइम से आई है, ऐसा नहीं है कि बहुत ही जल्दी आई है। टाइम है अपने पास। अगर आ गई वहां की तो ठीक है, नहीं तो पैदल पैदल भी जाना पड़ा तो जाना पड़ेगा। CP65 के दरमियान से पिकअप है और जाना है खान। और फिर पता नहीं होगा जो भी होगा। पहले भी इनके साथ एक दफा वो सदर वदर घूमे थे। ये वही वाली फैमिली है, अच्छे बंदे। पिकअप दूर से है, जाना तो पड़ेगा, पुराने बंदे, मजबूरी है। कहते हैं कि 12 बजे आप मेरे पास पहुंचो। यहाँ पे अपने पास टाइम है 2 घंटे 3। कोई रस्ते वस्ते की भी आ गई ना, ढूंढ रहा हूँ बैठ के। टंगू पे मैंने मारी है डेस्टिनेशन, इस पे मैं बैठ के मेहनत कर रहा हूँ। रस्ते की भी आ जाए झुंडा छूटेगा। हमें एयरपोर्ट मलीर इस तरह का रौला चाहिए कोई। क्या राइड बज रही है। 500 में इसने आ जाना था, 582 में। दाल गल गई। 1127 में दाल गली है यूनिवर्सिटी रोड के लिए। कमाल की दाल गली है। ये दाल बड़ी खतरनाक टाइम पे गली है। मैं सलफ घुमा चुका था कि बस निकलना है, अब टाइम नहीं बचा। 11:30 हो गए हैं और इतनी देर में जैसे कि दुआ जैसे कबूल होती है ना, वो वाली दुआ कह लो कि अपनी कबूल हुई है। कि राइड वजी है, मैंने इसको ऑफर मारी है, इसने कबूल की और मैंने इसको पिक करके भगा लिया खुद को। ऐसे टाइम पे राइड वजी है कि क्या ही बात है। वरना मुझे 25 किलोमीटर ऐसा दर्द कर रहा था ना। ठीक है पैसे मिलते हैं प्राइवेट से, लेकिन महंगा पेट्रोल है भाई, इतनी दूर से जाना अजाब बन जाता होता है। 25 किलोमीटर ला छोड़े जी। यूनिवर्सिटी के अंदर के हालात कुछ यूं हैं। 12:15 पे यहाँ पे पहुंचा हूँ मैं। अब देखो मैं 15 मिनट यहाँ पे भी लेट हूँ और आगे भी 15 मिनट लग सकते। माजरत ही कर सकते हैं भाई, अभी तक कॉल वॉल नहीं आई। कॉल वॉल नहीं आई प्राइवेट वाली भाई की। देखते हैं कॉल आई तो भाई। मैसेज भी कोई नहीं किया और मैंने भी मैसेज कोई नहीं किया कि मैं लेट हो जाऊंगा। वैसे तो वो 10-15 मिनट का मार्जिन रख के बुलाते होते हैं, इतना तो मुझे भी आइडिया है। लेकिन फिर भी मैं यार वो गलत बयानी वाले सिलसिले में तो आया ना। ये अच्छे बंदे की निशानी नहीं होती कि जो बंदा गलत बयानी करे। लेकिन देखो कि यार कितना मैं
20-25 किलोमीटर खाली जाता। अब यहाँ से मुझे तकरीबन को 5-7 किलोमीटर पड़ेगा, मैं आराम से चले जाऊंगा। चलो 1100 रुपए की वसूली हो गई ना, पेट्रोल भी महंगे वाला है, लग पता जाना था। इस गेट से बाहर निकल चलेंगे यूनिवर्सिटी रोड में। ये यूनिवर्सिटी रोड वाला गेट है। स्पीड बड़ी लग जाती है, बड़ी स्पीड लग जाती है जब प्राइवेट ऐसे वाली दूर से पिकअप होता है ना, स्पीड बड़ी लगती है। अब अल्लाह करे कि ये यूनिवर्सिटी रोड मुझे सफूरा पे बंद ना मिल जाए। आ गई कॉल। यूनिवर्सिटी रोड पे कुछ इस तरह के हालात चल रहे हैं, गड़बड़ है थोड़ी बहुत। ये रास्ता बना हुआ है फलकनाज की तरफ, जो ये कट है ना आगे, वो मिल जाए ये तो सही है। इधर भी काम हो रहा है, इधर भी काम हो रहा है। चलो यूनिवर्सिटी रोड का सैल सपट्टा हो गया, पता नहीं फिर कभी हम इधर आते हैं। मैंने देखो अवॉइड किया हुआ है, फुल अवॉइड किया हुआ है। जब से मैं इधर एक दफा फंसा हूँ उसके बाद मैं अवॉइड करता हूँ, इधर नहीं आता हूँ भाई। बाहर बाहर ही खेल लेते हैं, नॉर्थ को गले लगा लेता हूँ, लेकिन इधर नहीं आता हूँ, इधर बहुत टाइम लगता है। ये डाव पे आ जाओ और अगर इधर सफूरा वफूरा वाले इलाके से राइट निकल आए ना तो लग पता जाता है। अब मैंने करना क्या है, मैंने निकलना है उस साइड पे, तो सफूरा राउंड अबाउट निकल जाऊं। वो रास्ता भी बना हुआ है लेकिन वो मेरे ख्याल में गड़बड़ होगा, मुझे इधर निकलना पड़ेगा। काम तो हो रहा है भाई, नजर तो आ रहा है, थोड़ा सा हलचल नजर आ रही है अभी। मुझे यहाँ से उस साइड पे निकलना था जहां तक मुझे लग रहा है कि मैं शायद आगे यू टर्न को पकड़ पाऊं, निकल जाऊं। ये किंग कॉटेज की वजह से यहाँ से इस तरफ से निकल जाऊं, किंग कॉटेज की तरफ से। देखना पड़ेगा यू टर्न अल्लाह करे मिल जाए। केकड़े मेकड़े लगे हुए हैं भाई, काम चल रहा है, शुक्र है। अब मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ हमारे दर्द में कमी वाकया होगी और कुछ सीन बेहतर हो जाएगा, अल्लाह करे। तो ये यू टर्न भी यहाँ पे रखा गया है मेरे लिए। हाँ तुम आ जाओ, आ जाओ। और हाँ आम चूप है भाई है। ओके, ये तो बड़ा खुला मॉल है, देख सकते हैं आप। और मैं यहाँ से ऐसे अंदर की तरफ जाना चाहता हूँ, मुझे ज्यादा हरकतें नहीं करनी है। कट आगे भी है, बहुत ही परेशानी वाली बात कोई नहीं। सोना कट मिल गया, बाइक वाला ही मैंने कहा 10 मिनट और दे दे, मैं यूनिवर्सिटी रोड पे हूँ। लोकेशन मैंने शेयर की है, मैंने कहा मैं यहाँ पे थोड़ा सा रश में फंसा हुआ हूँ, हालांकि चल रहा हूँ। अब करतूत तो नहीं बताऊंगा ना मैं अपने कि मैं ये करके आया हूँ इस तरीके से। बिल्कुल लास्ट मिनट में राइड पकड़ी है और अब मैं निकल आया हूँ जी ट्रैक पे। अब मैं मजीद इंशाल्लाह 8 से 10 मिनट में पहुंच जाऊंगा भाई के पास। पिक करके ड्रॉप करने के बाद बातें करते क्योंकि इंतजार कर रहे हैं। ये रोड बिल्कुल क्लियर मिल रहा है, बस स्कूटरियां वकूटरियां हैं। और ये आ गया जी बिन हाशिम और मैं पहुंचाया हूँ उटी उटी अल्हम्दुलिल्लाह। 12:30 बजे 28 मिनट लेट हूँ, बुरे करतूत मेरे। समझो अराइव करके बैठा, यहाँ से पिकअप है, ये देख रहे हैं सामने भी, यहाँ पे भी ये केकड़ा लगे हुए हैं। आजकल ये कुछ ज्यादा नहीं नजर आ रहे, सुराब बोर्ड जाते हैं तो यही नजर आते हैं, बड़ी ट्रैफिक। इधर भी ये लगे हुए हैं अभी, बराई हो रही यूनिवर्सिटी रोड पे भी पूरे ये लगे। ये तो खैर यहाँ पे बिल्डिंग बन रही है, देख ना, उसके बराबर में खुदाई वुदाई हो रही है। ये एक भरा जा रहा है, उसके बाद ये भरा जाएगा। लंबा चौड़ा सीन है। वोल्वो डीजल, ये भी वोल्वो का है? नहीं, ये निसान का है, निसान वोल्वो। अच्छा, इनमें मैंने हिसाब लगाया एसी इनमें भी कोई नहीं है, ये भी खुले शीशे करके चला रहे हैं, तो ये बेचारे गर्मी में तो तबाह हो जाते होंगे। वैसे जैसे गाड़ी है वीआईपी हैवी वाली गाड़ी, इसमें एसी होना चाहिए, इसको एसी करेगा क्या? लेकिन मेरे ख्याल में मेंटेन रखना मुश्किल होगा, इसका डीजल वीजल का इतना खर्चा थोड़ा ही होता होगा, क्योंकि इनको तो पूरा दिन काम करना है, तो अंदर ठंड में बैठना चाहिए इनको, उतरने वाला काम है कोई नहीं। ये जैक वाले होते हैं, वो ट्रैक्टर ट्राली थोड़ा ही हुई, लेकिन फिर भी एसी नहीं है, अजीब है। आगे इनको ड्रॉप करने के बाद ना चल के आगा खान पे बातें करते हैं, देखते हैं कहाँ कहाँ पे हमें बातें क्या क्या करनी पड़ती हैं। आगा खान तो सिर्फ बताया था सरसरी से आगा खान जाने, और पता नहीं आगे कहाँ कहाँ जाना है जी दोस्तों। ਇੱਥੇ आया है आगा खान हस्पताल, ते आगा खान हस्पताल च मैं पड़े आया जी अल्हम्दुलिल्लाह। हुण वेखो जी इथों केड़े पासे जाना है, तो फिर भी देखेंगे जो भी करना है। लेकिन फिलहाल इधर ड्रॉप किया और मुझे पार्किंग में ऊपर जाना पड़ेगा, कुछ न कुछ देखना पड़ेगा कहाँ जाना है। रोजाना हम वहां से देखते थे, आज यहाँ से इसको देखें, यहाँ से कैसा नजर आता है, पानी और ग्रीनरी और फिर दरख्त और यहाँ का माहौल क्या कमाल का नजर आता है। खूबसूरत खूबसूरत खूबसूरत, मैं कहता हूँ व्यू है व्यू। ऐसा नहीं लगता बंदा हॉस्पिटल है। यूं चढ़ाई चढ़ बढ़ के ना, ये है इसकी पार्किंग। इधर जाके मैं बैठ जाता हूँ, इंतजार कर लेता हूँ, इधर सिग्नल विग्नल भी होते हैं, गुजारा होता है। ऐसे ऊपर चढ़ जाओ, पेड़ पार्किंग नीचे है फ्री, उधर उधर सिग्नल नहीं आते जो उस साइड पे है, और यहाँ पे गुजारा वैसे चल जाता होता है। ये देखें, ये मेरे लिए सारी पार्किंग बनाई हुई है भाई, इधर अगर आके बैठे सुकून करे, कोई टेंशन नहीं, कोई फिक्र फाका नहीं, ये सारी पार्किंग है। और मैं इधर चिपका दूंगा, इधर सारे ड्राइवर हजरात बैठे होते हैं, और मैं यहाँ पे देखे ना छाँव छाँव है ऊपर से लो उसके सोलर की,
اور ایتھے میں بہ جاؤں. یہ ماحول ہے آخان کے اوپر والی پارکنگ کا. ایتھے قاری صاحب ابھی آئے ہیں، انہوں نے ادھر لگائی ہے اور یہ پکڑ رہے ہیں رائڈ بیٹھ کے. دیکھیں آفریں مار رہے ہیں، بیچ میں کچھ کمپلینس ڈال رہے ہیں، کچھ آفریں مار رہے ہیں. کیا محنت کر رہے ہیں بیچارے. ہاں، کتنی محنت کرنی پڑتی ہے ہمیں یار. دیکھو نا، ایک ایک رائڈ کو دیکھ دیکھ کے ایسے اب انگوٹھا گھمائے رکھو نا. یہ ٹک ٹاک پہ پہنچ گیا بھائی. آن لائن کیا ہوا ہے بھائی نے، بیٹھا ہے انتظار کر رہا ہے. چلے جی، آ گئی ہے الحمدللہ کال واپسی والی. اب جانا پڑے گا. ٹائم کتنا ہو گیا وہ دکھا دوں. 3:28 پہ کال آئی ہے جی. بڑی ویٹنگ ہوگی بڑی. یہاں سے ایسے نکل جانا ہے باہر. میں ساری گل آپ کو بتاتا دکھاتا ہوں. پارکنگ بڑی سونی صاف ستھری سکون مال. انٹرنیٹ فل. نیچے والی پارکنگ میں انٹرنیٹ ہے، کوئی نہ چلتا. اس میں انٹرنیٹ بڑا وی آئی پی چلتا ہے. یہاں سے آپ نے نیچے اتر جانا ہے جیسے یہ گڈی آ رہی ہے، اور ہم نے جا کے ان کو پک کر کے واپس ادھر ہی ڈراپ کر دینا ہے. میرے خیال میں جہاں تک مجھے لگ رہا ہے نا، سی بی سی یہ راستہ بھی جاتا ہے، یہاں سے بھی نکل سکتے ہیں، لیکن میں اتروں جانا کیونکہ میں یہ ویو ویکھنا ہے. ایتھوں اس پاسوں نظارہ اب صحیح آئے گا. اب آئے گا کلیئر کٹ. لیکن ادھر تو لیڈی جے اے تو نہیں ہونا. چلو بتکا ہیں. اب ڈراپ کرنے کے بعد نا جی باتیں کرتے ہیں وہاں پہ چل کے. واپس سی پی 6 پہ چل کے باتیں کرتے ہیں. سی پی 6 پہ باتیں نہیں ہو رہی جی. یہ شارع فیصل ہے اور یہ ہے سامنے کارساز والا پل. یہاں سے دوبارہ واپسی پہ یہ میں چڑھ رہا ہوں. ہوا کچھ یوں تھا کہ ان کو لے کے گیا میں وہاں پہ، وہاں سے دوبارہ پھر واپس آغا خان آئے. آغا خان سے پھر یہاں سے جاتے ہیں ہم صدر، اور شام کے ٹائم میں صدر جاتے ہیں. تو صدر کا آپ لوگوں کو پتا ہے، پہلے ہی ہم کو بہت زیادہ رشتہ داری نہیں رکھتے ہیں، لیکن آج ہمیں صدر کا شام میں دیدار کرنا پڑا اور ٹکا کے رش میں پھنسے. بڑا ہی وی آئی پی رش تھا. چس آئی خان پہ 10 منٹ رکے اور پھر یہاں سے گئے سیدھا لائٹ ہاؤس. لائٹ ہاؤس کے لیے میں نے راستہ لیا امیجنا روڈ، اور لائٹ ہاؤس پہ ٹائم لگا. لائٹ ہاؤس کے بعد پھر آ گئے ہم ادھر پریس کلب. پریس کلب سے بوری بازار، بوری بازار سے پھر واپس. تقریباً کوئی رش تھا گھنٹے کا واپسی والا. اس طریقے سے آج ہم نے سارا دن گزارا ہے جی. بہت لمبی چوڑی ہوگی پرائیویٹ. میں سمجھا تھا صرف آنا جانا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں دوستو، یہ ہے کوٹ لائٹ ہاؤس. یہاں پہ لا کے ڈراپ کیا ہے. یہ ساری مارکیٹ ہے. بندے ادھر مارکیٹ میں گھومنے گئے اور میں یہاں پہ بیٹھ کے ویٹ کر رہا ہوں. یہ سارا علاقہ یہی والا ہے. یہاں پہ وکیلوں شکیلوں کا روڑا رپا رہتا ہے. میں یہاں پہ اب بیٹھ کے ویٹ کرتا ہوں. چنگا بلہ ویٹ کیتا ہے جی. یہ واپس شارع فیصل ہے جی. میں تقریباً یہ ہوں اس ٹائم پہ یہاں پہ تقریباً کوئی 8 بجے والے، ہاں 8 اور 9 کے درمیان والے ٹائم میں ہوں. اور یہاں پہ یہ رش نہیں ملا. میں سمجھ رہا تھا کہ ایف ٹی، میں نے میپ کو بھی نظر ماری تھی، ایف ٹی سی سے لے کے یہ ڈرگ روڈ تک پورا سست بتا رہا تھا، لیکن کارساز تک مجھے بالکل صاف ستھرا. یہ دیکھ رہے ہیں جیسا ایسے والا ماحول مل گیا. اور کارساز کے بعد پھر سست روی کا شکار ہوا تو یہ ڈرگ روڈ تک پھر ایسے ہی اندر سے میں نے ایئرپورٹ لے لیا اور اس طرح سے لا کے ڈراپ کیا. آج شام پوری صدر میں گزر گئی. دوستو 9 بج رہے ہیں، 9:15 بجے ویلا ہوا ہوں. یہ دیکھو، یہ صبح ٹرک بھر رہی تھی، اب جو ہے یہ بھی سست ہو کے رکی ہوئی ہے اور میں بھی یہاں پہ رک گیا ہوں. میں ویلا ہو چکا ہوں. تو پورا دن صدر میں نکل گیا. صدر میں وہاں پہ لائٹ ہاؤس کے بعد پھر پریس کلب میں چائے وائے پی. بھائی نے زبردستی چائے پلائی، ساتھ میں برگر سینڈوچ. اندر پریس کلب کے اندر لے کے گئے تھے. میں نے تو کافی منع کیا، لیکن اب ادھر وہ ہے، محبت اتنی ہے اور بندے بالکل جیسے میں ہوں نا، ٹھنڈے قسم کے بندے ہیں، تو یہ پھر چلتا ہے. وہاں پہ پریس کلب میں بہت ٹائم نکل گیا اور اس کے بعد پھر نکلے تو شارع فیصل پہ اتنا ٹریفک نہیں تھا جتنا میں سوچ رہا تھا. لیکن کہہ لو کہ کارساز کے بعد جو ہے نا ڈرگ روڈ تک ہمیں ٹریفک ملا ہے. اور پھر ایئرپورٹ کے اندر سے، اولڈ ایئرپورٹ سے لے کے گھما کے وہ اندر والا رمادہ والا کٹ، کیونکہ مجھے تھوڑا سا یاد ہے تو باہر سے بھی ٹریفک بتا رہا تھا. 10 منٹ سمجھو میں نے وہ بچا لی. اور آگے وہ ماڈل والا راستہ انہوں نے کھود دیا ہے تو وہ بنا رہے ہیں. اب جانے والا تو بنا ہوا ہے لیکن آنے والا بھی وہاں سے کھود دیا، جیسے ایئرپورٹ سے مڑتے ہیں نا تو وہ والا. لیکن الحمدللہ پورا دن آج پرائیویٹ کی طرف نکل گیا ہے. اب دیکھیں کہ کے ایم کتنے چلے ہیں ادھر ان کی طرف. کے ایم چلے ہیں، لسی بھی اینڈ ہو گئی ہے اپنے پاس. 150 کے ایم، 150 کے ایم میں ہم نے کی ہوئی ہیں 3 رائڈیں، ایک 1100 والی، 2 500 والی، مطلب 2000 کا ہم نے کام کیا ہوا ادھر. ان کی طرف لگا لیں 115-20 کلومیٹر ان کی طرف گاڑی چلی ہے بھائی کی طرف. تو اس میں اپنا کتنا ہونا چاہیے؟ پیٹرول بھی لگا ہے، 2500 روپے تک کا پیٹرول بھی لگا ہے. تقریباً کوئی 7,000-7,500 روپے تک مجھے لے لینے چاہیے ان سے. 8,000 روپے کر دیں گے. ویٹنگ ہے
یہ آنا جانا خارم پہ بہت ویٹنگ ہے اور ادھر صدر میں بھی ویٹنگ ہے. اتنی رننگ کے حساب سے بھی دیکھا جائے نا 7,500 روپے بنتے ہیں, 8,000 روپے. پائی کی فیملی تھی, ان کو ڈراپ کر دیا ہے. وہ بھی بائی بعد میں میسج کریں گے تو کتنے, تو میں ان کو میسج کروں گا. یا تو مجھے جہاں تک لگتا ہے, پہلے تو میں نے کبھی بولا نہیں ہے, وہ خود ہی ان کو اندازہ تھا, لیکن پوچھیں گے کہ بھائی کتنی رننگ ہے تو اس کے حساب سے. اب میں نے یہاں پہ ڈیسٹینیشن مار دی ٹنگو پہ واپسی کے لیے اور ان ڈرائیوری آن کر دی. اب رائڈ چاہیے گھر کی. تھک گیا ہوں سارا دن صدر والے علاقے میں, کیونکہ میرا صدر کا کوئی خاص ایکسپیرینس نہیں ہے, میں صدر جاتا نہیں ہوں. اور آج میں نے رش میں بہت گاڑی چلائی ہے. آغا خان سے نکلا, وہی راستہ سیدھا لیا, بوری بازار والا, یہ نیو امیجینا روڈ لیتے ہوئے ریگل سے رائٹ پہ مڑ کے, تو بھائی ٹکا کہ شام کے ٹائم میں حساب لگا لو, میں صدر میں گھومتا رہا ہوں تو کیا ہی میرا حساب بنا ہوگا. اور وہ بھی پیر والے دن. نارمل دن میں ویسے بھی تھوڑا سا رش کم ہوتا ہے, پیر والے دن پروگرام ریڑ گیا. اب بیٹھا ہوا ہوں واپسی کے لیے ڈھونڈے. اور دوستو بات بن گئی ہے, یہ پی ایس والا پمپ ہے نا, CP6 والا, یو ٹرن کر کے آنا ہے. سامنے کہتے ہیں کہ کھڑا ہوا ہوں, جانا ہے انہیں نہیں سپر مارٹ تارک روڈ آہو. اے دیکھو اے دانا جی, 1200 روپے دانا ہے, مزہ آ جاسی مزہ. دوستو یہ ہے نہیں سپر مارٹ چیزپ, یہاں پہ لا کے ڈراپ کر دیا بند. 1205 روپے میں رائڈ پڑی. اب میں ادھر رک نہیں رہا ہوں, میں یہاں سے جا رہا ہوں ٹیپو سلطان, وہاں پہ 15-20 منٹ رکنا ہے. نہیں تو تھک گیا ہوا ہوں ٹکا کے. کوئی آ گئی پیٹرول جو کہ گھر تک کی تو صحیح ہے, نہیں تو بھاگ جاؤں گا. 10 سے 15 منٹ دیتے ہیں کیونکہ 10 بج گئے. 10 بجے میں اس رائڈ کو ڈراپ کرنے میں کامیاب ہو چکا ہوں. ادھر پیچھے نہ رکنے کی وجہ یہ بھی ہے کہ پچھلے ہفتے میں شاید ہم وہاں پہ بیٹھے رول گئے تھے, اور پھر جب میں ادھر آیا تھا تو یہاں سے مینو مل گئی تھی, تو اس لیے ٹائم سے ادھر آ کے بیٹھ جاؤ, ادھر نہ دے دو اور لے لو. اگر قسمت میں ہوئی تو, نہ ہوئی تو کوئی گل نہیں. یہ 10 نمبری, یہ سارے فوڈ اسٹریٹ کھل گئے ہیں, یہ HN فوڈ, پتہ نہیں کیا کیا کھل گیا یہاں پہ. 173 کلومیٹر آج کی رننگ ہوئی ہے جی. 10:34 پہ کلوزنگ ہے. اب دال گل کوئی نہیں رہی تو اس لیے کلوزنگ کر رہا ہوں یہیں پہ. 1878 روپے کا کام ہے ان ڈرائیوری کے ساتھ. 994 اس کی ارننگ ملی, تو مطلب یہ ہوا کہ 1000 روپے یہ آ تو رہی ہے. 783 آ جا. اگر ہم سیدھا سیدھا حساب کریں نا, 3000 روپے کا باہر کام اپلیکیشنوں پہ ہو رہا ہے, 3500 روپے کا ٹوٹل پیٹرول لگ رہا ہے. پیچھے حساب کتاب آپ نے لگانا ہے, پرائیویٹ والا حساب کتاب ملا کے, پرائیویٹ اور اس کا ٹوٹل دونوں کا پیٹرول بتا رہا ہوں. پیر کا دن ہے, میں باہر بھی کام آج چلا ہوگا, جس حساب سے ابھی بھی میں رائڈر تو ادھر ادھر کے اوپر کی بہت بج رہی ہیں, لیکن میں صرف وہ چاہتا ہوں اپنے ایریا کی چاہتا ہوں جو کہ آ نہیں رہی. اس کو بھی میں نے مارے 800 روپے, آئی نہیں. محافظ کی تھی, محافظ پہ ڈراپ کر کے پھر واپس آنا پڑتا. تو بیٹھا ہوا ہوں, اگر کوئی آ جاتی ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو خالی خالی بھاگ جاؤں گا. کلوزنگ والا بٹن یہاں پہ دبا لیتے ہیں. آج صدر والے ٹریفک نے تھکا دیا پکڑ کے. ایسا لگ رہا ہے کہ میں 500 کلومیٹر گاڑی چلا کے بیٹھا ہوں, اتنا صدر والے ٹریفک نے تھکایا ہے. اب یہاں پہ دھرنا ہو گیا, 15 منٹ تو ہو گئے ہیں. دل تو کہہ رہا ہے کہ خالی بھاگ جاؤں, لیکن 10 منٹ اور دے دیتا ہوں. اگر کوئی آتی ہے پیٹرول کی آ جائے لے جاؤں. یہ بجی ہے, یہ بھی دور سے تھی, قریب سے ہوتی تو لے جاتا میں. خوش رہو, آباد رہو, چس لو زندگی دی. اللہ حافظ. انشاءاللہ آپ کی اور میری کل والے ولاگ میں باتیں ہونی ہے, ہونی ہے, کریں گے. اللہ حافظ.